बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हज 2025 बहुत करीब है और आज़मीन हज की सऊदी अरब रवानगी का सिलसिला भी बहुत तेज़ी से जारी है और मुख्तलिफ ममालिक से बहुत ज़्यादा तादाद में आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच रहे हैं। हज के मुक़द्दस फ़रीज़े को अंजाम देने के लिए हर उम्र के लोग सऊदी अरब जाते हैं। इस मौका पर कुछ अफराद को व्हील चेयर भी इस्तेमाल करना पड़ सकती है क्योंकि उनको कुछ तिब्बी अमराज लाहिक होते हैं या तिब्बी वजूहात की बिना पर वो व्हील चेयर का इस्तेमाल करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि व्हील चेयर चलाने वालों के लिए और व्हील चेयर से बचने के लिए आम लोगों को वहाँ क्या क्या एहतियाती तदाबीर अख्तियार करनी चाहिए ताकि वो किसी भी किस्म की परेशानी से बच सकें। सबसे पहले इस सिलसिले में हम व्हील चेयर चलाने वालों की बात करते हैं। व्हील चेयर वाले अपनी व्हील चेयर पर टैग लाजमी लगाएं या मार्कर से इसके साइड वाले हिस्से पे अपना नाम, बिल्डिंग नंबर या होटल का नाम, हज दरख्वास्त नंबर, व्हाट्सएप नंबर वगैरह लिख दें। उसके अलावा व्हील चेयर को चेन लॉक भी लगाएं। नंबर 2, मिना के खैमों के बाहर व्हील चेयर साइड पर पार्क करें और चेन लॉक से बांध लें ताकि रास्ता बंद ना हो, या मिना और अराफात के खैमे के अंदर वाली साइड पे पिलर के साथ व्हील चेयर को लॉक लगाकर पार्क करें ताकि महफूज रहे। नंबर 3, व्हील चेयर चलाने वाले बहुत एहतियात से चलाएं, ज़्यादा जल्दी करने की ज़रूरत नहीं। नंबर 4, व्हील चेयर चलाते वक्त गैर ज़रूरी इधर उधर ना देखें। नंबर 5, व्हील चेयर चलाते हुए नज़रें आगे होनी चाहिए वरना लापरवाही की सूरत में आपके आगे पैदल चलने वाले को चोट लग सकती है। नंबर 6, आगे चलने वाले की रफ्तार को भी जांचना ज़रूरी है कि अगर वो रुक जाए तो उसी वक्त में आपकी व्हील चेयर भी रुक जाए वरना आगे वाले को हिट कर सकती है। नंबर 7, व्हील चेयर चलाते हुए एक ही डायरेक्शन में चलें, किसी को ओवरटेक करने की कोशिश ना करें वरना बाकी पैदल चलने वाले मुतासर हो सकते हैं। नंबर 8, अपने व्हील चेयर के फुट मैट पर फोम या कोई मोटा कपड़ा लगाएं ताकि अगले का नुकसान ना हो, यानी अगर व्हील चेयर आगे किसी को टकरा जाए तो फिर उसे किसी किस्म की चोट ना पहुंचे। नंबर 9, चढ़ाई और उतराई पर ख़ास ख्याल रखें। अगर चढ़ाई ज़्यादा हो तो दरमियान में वक्फा भी ले सकते हैं। नंबर 10, ढलवान वाले रास्तों या टनल जो उतराई में हो वहाँ व्हील चेयर हमेशा रिवर्स में चलाएं ताकि व्हील चेयर पर बैठे हाजी को एकदम से गिरने का खतरा ना हो। मिना, मज़दलफा और अराफात में अक्सर रास्ते नाहमवार भी होते हैं और दरमियान में लोहे की ग्रिल भी लगी होती हैं। व्हील चेयर चलाते हुए एहतियात करें ताकि व्हील चेयर के व्हील्स ख़राब या टूट ना जाएं, जिसकी वजह से परेशानी हो सकती है। इसके लिए आप अपने साथ टूल बॉक्स लाजमी रखें और अगर आपकी नई व्हील चेयर है तो उसके साथ इसका पाना भी मिलता है। ख़रीदते वक्त इत्मीनान कर लें कि वो मौजूद है और इस्तेमाल से पहले इसके तमाम नट बोल्ट टाइट कर लें। पुरानी व्हील चेयर के साथ इसके लिए आप खुद से एक पाना ख़रीद लें। नई व्हील चेयर ख़रीदते वक्त दूसरी चीज़ें चेक करने के अलावा इस पे किसी को बिठाने के बाद इसको चला के अच्छी तरह इत्मीनान कर लें कि इसका कोई एक या दोनों व्हील्स जाम तो नहीं। अराफात से जब आपका मुज़दलफ़ा का सफ़र स्टार्ट होगा यानी मगरिब के बाद, तो उस वक्त आपने ख़ास तौर पर यह एहतियात करनी है कि आपने बसों के दरमियान व्हील चेयर को लेकर नहीं घुस जाना। इसका बहुत बड़ा नुकसान होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और व्हील चेयर पर बैठा शख्स उसकी हालत गैर भी हो सकती है क्योंकि बसों को चलने में बहुत ज़्यादा देर लगती है और बाज़ औक़ात लोग बसों के दरमियान घंटा से ज़्यादा यानी 2-2, 3-3 घंटे भी खड़े रहते हैं इसी उम्मीद पर कि हम जल्दी से बस में चढ़ जाएं, जगह ले लें। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आप सब पहुंच जाएंगे मुज़दलफ़ा, इसलिए आपको बसों के दरमियान जो ट्रैक्स हैं, जो छोटी छोटी जगह हैं, जो एक बस से दूसरी बस के दरमियान और वो सारी बसों का जो एक जैसे स्टैंड होता है उसके दरमियान में व्हील चेयर को लेकर तो कतई ना जाएं, बल्कि अपनी बारी का और आराम से जाने का इंतज़ार करें क्योंकि सब बिलाखिर मुज़दलफ़ा पहुंच ही जाएंगे। इस सिलसिले में आपको परेशान होने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने व्हील चेयर वालों से कैसे बचना है, यानी जो हुजाज कराम पैदल चल रहे हैं उन्होंने बजाते खुद व्हील चेयर वालों से कैसे बचना है। जो हजरात पैदल चल रहे हों उनको चाहिए कि वो व्हील चेयर वालों से दूर रहें। व्हील चेयर चलाने वाली की छोटी सी गलती, इधर उधर देखने
یا لاپرواہی کی وجہ سے آپ کے پیر زخمی ہو سکتے ہیں۔ یقین کریں بہت شدید چوٹ لگتی ہے جو آپ کے حج کے دن میں مشکلات کا سبب بن سکتی ہے۔ ویل چیئر والوں کے سامنے سے گزر کر کراس کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ کسی بھی متحرک چیز کو روکنا سب سے مشکل کام ہے۔ اکثر لوگ بے دہانی یا جلدی کے چکر میں ویل چیئر کے آگے سے گزرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو مناسب نہیں ہے۔ کوشش کریں کہ آپ کے آگے، پیچھے، دائیں یا بائیں ویل چیئر والے نہ ہوں، اور اگر ہوں تو بہت احتیاط سے اپنے آپ کو الگ کر لیں تاکہ کسی قسم کی چوٹ لگنے سے محفوظ رہیں۔ ویل چیئر کے معاملات کی وجہ سے لوگ آپس میں لڑ پڑتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہو جائے تو درگزر کر دیجئے، کیونکہ کسی کا بھی قصور ہو سکتا ہے۔ میرے حساب سے ویل چیئر چلانے والے کو بھی اتنی ہی احتیاط کرنی چاہیے جتنی ویل چیئر سے بچنے والوں کو۔ یہاں میں آپ کو ایک انتہائی ضروری بات بتاتی ہوں کہ اگر آپ طواف کر رہے ہیں اور کسی دوسری ویل چیئر کے آپ سے ٹکرانے کی وجہ سے آپ کے پیر میں سے خون نکل آیا تو وضو ٹوٹ گیا، اور اسی حالت میں مزید طواف نہیں ہو سکتا۔ دوبارہ وضو کرنا پڑے گا، پھر طواف وہیں سے شروع کریں جہاں سے روکا تھا۔ طواف زیارت میں تو خاص دھیان دیں، اس لیے کہ یہ حج کا فرض ہے، اور فرض ٹوٹنے کی صورت میں اگر طواف جاری رکھا تو طواف مکمل نہیں ہوگا اور حج بھی مکمل نہیں ہوگا۔ خون نکلنے کی صورت میں آپ کو دوبارہ جا کر وضو کرنا پڑے گا اور دوبارہ اپنا طواف کا سلسلہ وہیں سے شروع کرنا پڑے گا۔ آپ کو یہ بھی یاد رہے کہ طواف زیارت ادا نہ ہونے کی صورت میں حج نامکمل ہونے کے ساتھ ساتھ ساری زندگی ازدواجی تعلقات بھی قائم نہیں ہو سکتے۔ لہٰذا حجاج کرام سے میری گزارش ہے کہ اس مسئلے کو خاص طور پر طواف زیارت کے کیس میں معمولی نہ سمجھیں۔ دوران حج عازمین حج کو اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے ساتھیوں کو ہر طرح کی اذیت سے بچانے کی کوشش کریں۔ جس طرح آپ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں، اسی طرح آپ کے کمرے کے ساتھی بھی اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں۔ اذیت کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ ایک ساتھی آرام کر رہا ہے اور دو ساتھی باتوں میں لگے ہوئے ہیں، یا ایک ساتھی یعنی ایک حاجی صاحب گاؤں کے دوسرے حاجی صاحب کے کمرے میں چلے جاتے ہیں اور دوسروں کی آرام و راحت کا خیال نہ رکھتے ہوئے اپنی باتوں اور گپ شپ میں لگے ہوتے ہیں، یا گھر والوں کے ساتھ موبائل فون پر لگے رہتے ہیں اور دوسرے جو کمرے میں لوگ ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ لہٰذا اپنے ساتھیوں کے ساتھ گپ شپ یا موبائل پر طویل دورانیے کی کال ہوٹل یا بلڈنگ کے استقبالیہ یا اس کے جو ویٹنگ روم یا سٹنگ روم ہوتے ہیں یا لیونگ روم نیچے ہوتے ہیں وہاں پر جا کر کریں، اپنے روم میں دوسرے روم میٹس کو ڈسٹرب نہ کریں۔ اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کا بھی خاص خیال رکھیں اور دوسرے حجاج کرام کے آرام و راحت کو ہمیشہ مد نظر رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے در کی حاضری نصیب فرمائے، اور جو لوگ بھی حج کر چکے ہیں یا اس سال حج کا ارادہ رکھتے ہیں ان کا حج حج مبرور ہو۔ آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے ملک پاکستان کا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔